खबर शामिल करते हैं फैसलाबाद से रिपोर्ट। शौकत सुल्तान भट्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब की फोकल पर्सन बनाए इंसदादे पोलियो उज़मा कारतार की मीडिया से गुफ्तगू। इनका कहना था कि पोलियो ऐसा चैलेंज है जो दोबारा दरपेश है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान पोलियो से मुतासरा मुल्कों में शामिल है। 3 साल पहले पाकिस्तान पोलियो से फ्री था। WHO के साथ मिलकर पोलियो से जंग लड़ रहे हैं। CM पंजाब मरियम नवाज ने तमाम डिप्टी कमिश्नर को पोलियो वर्कर्स की सिक्योरिटी फुल प्रूफ बनाने की हिदायत की। मज़ीद जानिए इस रिपोर्ट में। 3 ममालिक हैं, उनमें से सिर्फ 2 ऐसे रह गए हैं ममालिक जिनमें अभी तक पोलियो के साथ हम जंग कर रहे हैं, एक पाकिस्तान और एक अफ़गानिस्तान। अब जहाँ तक पंजाब का ताल्लुक़ है, पंजाब 3 साल से पोलियो फ्री था और हमारा एक बड़ा ज़बरदस्त यहाँ पे मैकेनिज़्म है। पोलियो हमारे EPI का जो प्रोग्राम है बहुत अच्छा चल रहा है, लेकिन हमारा मसला ये है कि हमारी जो हाई रिस्क मोबाइल पॉपुलेशन है, हमारी जो बाउंड्रीज़ हैं वो KP से भी मिलती हैं, सिंध से भी मिलती हैं, फिर ऊपर बलूचिस्तान आगे और अफ़गानिस्तान, तो उससे जो हमारे जो वाइल्ड इन्वायरमेंटल सैंपल हैं पोलियो के, वो ड्रेनेज के थ्रू हमें यहाँ पे भी पंजाब में हमारे तकरीबन कोई मेरे ख्याल में 17 डिस्ट्रिक्ट्स इन्फेक्ट हो चुके हैं उससे, जबकि ये सिर्फ हमारे 3-4 पहले इन्फेक्टेड थे। तो इसलिए हम लोगों को जब भी ये WHO वाले हमारे इंटरनेशनल टीम पार्टनर्स हैं, यूनिसेफ है, गेट्स फाउंडेशन, ये सारे हमारे साथ मिल के हुकूमत पाकिस्तान जो हैं, हम पोलियो के साथ जंग लड़ रहे हैं। हमारे जो एडमिनिस्ट्रेटिव कवरेज है वो 100% है और तमाम डिस्ट्रिक्ट्स में CM साहिबा के हुक्म से हमारी जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है DC साहब के अंडर, और हमारे जो सिक्योरिटी जो कि CM साहिबा ने कहा है जी 100% हमारे पोलियो वर्कर्स को होनी चाहिए, वो इन प्लेस है। आपने देखा कि 2024 में हमारी सितंबर में कैंपेन हुई, फिर अक्टूबर में हुई, उसके बाद दिसंबर में हुई। ये नेशनल इम्यूनाइजेशन डेज़ होते हैं। आप पूछेंगे कि ये बार बार क्यों हमें करनी पड़ रही है? बार बार हमें इसलिए करनी पड़ती है कि जैसे ही कोई इन्वायरमेंटल सैंपल हमें मिलता है तो हमें फ़ौरन उस पूरे एरिया में बच्चों को कतरे पिलाने पड़ते हैं, और ये इन कतरों को पिलाने से बच्चे एक माह के लिए जो है वो प्रोटेक्ट, 5 साल से अंडर बच्चों की मैं बात कर रही हूँ, क्योंकि ये वायरस बहुत ज़ालिम वायरस होता है। जब ये आ जाता है तो फिर ये किसी भी बच्चे को जो है वो इफ़ेक्ट, और अगर पंजाब बचा हुआ है तो हमारी एक बेहतरीन जो मुहिम चल रही है हमारी CM साहिबा के अंडर और हमारी सारी एडमिनिस्ट्रेशन के अंडर, ये उसकी वजह से हमारी पुलिस, हमारे जो उलमा हैं हमारे साथ हैं, सब ये उनकी काविश है जिसकी वजह से हम बचे हुए हैं। अब 2025 में भी हमने ये जारी रखना है सिलसिला, जब तक कि CM साहिबा ने कहा है कि 0 लेवल तक हम पोलियो को नहीं लेके आते हैं और पंजाब खसूसन और पाकिस्तान पोलियो फ्री नहीं हो जाता है। हमारे जो पोलियो वर्कर्स हैं वो हमारे फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं और बड़े बहादुर हैं, उसमें हमारी ख़वातीन भी शामिल हैं, डोर टू डोर जाते हैं, पूरा डाटा हम लोग कलेक्ट करते हैं। जो हमारे बच्चे रह जाते हैं बार बार हम दोबारा उनको टच करते हैं, उन घरों में जाते हैं, और हमारी जो एक कम्युनिटी के जो बुज़ुर्ग हैं, जो नोटेबल्स हैं, वो हमारे साथ शामिल हैं, वो भी सबको जाके बताते हैं कि क्यों ये ज़रूरी है। तो खाली हुकूमत कुछ भी नहीं कर सकती है, हुकूमत और कौम मिल के जो है इकट्ठे कोई भी जो हमारा चैलेंज है उसको हम फेस कर सकते हैं। और मीडिया का तो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल है। आप लोग जो हैं आपके तवस्सुत से ये पैगाम घर घर पहुंचता है, और जब घर घर पहुंचता है तो लोग फिर वेलकम करते हैं हमारे पोलियो वर्कर्स को, और फिर कतरे पिलाने से हिचकिचाते नहीं हैं, और ये एक तरीके से पूरी कौम मिल के फिर हम इस पोलियो की जंग को लड़ लेंगे, और इसको फिर इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान को पंजाब को पोलियो फ्री बनाएंगे। अभी तक सिर्फ एक फ़िज़िकल केस है पंजाब में,
باقی صرف ہمارے وائلڈ انوائرمنٹل سیمپل ہوتے ہیں اور جن کو ہم بڑے اچھے طریقے سے اس کو ہم کنٹرول کر رہے ہیں. اس پورے پاکستان میں تو انفارچونیٹلی 73 کیسز ہیں، لیکن یہ زیادہ تر کے پی میں، سندھ میں اور بلوچستان میں ہے. تو بہت شکریہ آپ لوگوں کے آنے کا. اور فیصل آباد تو میرے دل کے بہت قریب ہے، میرا آبائی شہر ہے. عبداللہ میرے نانا تھے، میرے جو گریٹ گرینڈ فادر تھے انہوں نے بھی 100 مساجد یہاں بنائی تھی. منشی فتح الدین، تو مجھے خاص ایک جسے کہتے ہیں نا ایک نسبت ہے میری لائل پور اس زمانے میں، اب فیصل آباد. اور ماشاءاللہ بڑا ٹھیک ٹھاک اب یہ شہر ترقی بھی کر گیا ہے. انشاءاللہ ہر ڈسٹرکٹ جو ہے اس میں خاص طور پہ سی ایم صاحبہ کا فوکس ہے. کوئی بھی پروجیکٹ وہ شروع کرتی ہیں، چاہے وہ ستھرا پنجاب ہو یا کلینک آن ویلز ہو یا فیلڈ ہاسپٹلز ہوں یا سارے بیسک ہیلتھ فیسلٹیز کی اپ گریڈیشن ہو، کوئی بھی جب منصوبہ شروع ہوتا ہے تو سب ڈسٹرکٹس میں اس کے اثرات آپ کو نظر آتے ہیں. تو بہت شکریہ آپ کے آنے کا، اور اگر کوئی آپ کا سوال ہے تو یو موسٹ ویلکم. اچھا میم، یہ بتائیے گا سی ایم صاحب بہت اچھا کام کر رہے ہیں. پولیو واقعی پاکستان میں چیلنج ہے اور اویئرنیس بہت کم ہے پاکستان میں. پولیو کی جگہ جگہ کیمپ لگانے چاہیے، پولیو کی آگاہی کرنی چاہیے. لیکن دوسرا چیلنج یہ ہوتا ہے کہ جو پولیو کی ٹیمیں تشکیل دی جاتی ہیں ان کو سیکورٹی جو ہے وہ فراہم نہیں کی جاتی یا نہیں کی جاتی. جگہ جگہ جب گھر جا کر پولیو کی ٹیمیں جا کر پلاتی ہیں تو وہاں پر بڑا ایشو ہوتا ہے سیکورٹی کا. تو ہم بھی آپ کو ایک تجویز پیش کر رہے ہیں کہ ایک ٹیم کے ساتھ ایک جو ہے کانسٹیبل یا کوئی بھی ایسا ہائر کیا جائے تاکہ ان کو سیکورٹی جو ہے مل سکے. اس پہ آپ کیا؟ میں چاہوں گی کہ ہمارے ایس ایس پی صاحب ذرا اس پہ کامنٹ کریں، کیونکہ یہ ان کی ذمہ داری ہے. اس میں ایسے ہوتا ہے کہ ہم نے ایئر مارک کیے ہوتے ہیں کہ کہاں پہ اندازہ یا کہاں پہ اس پہ ریزسٹنس آنے کا امکان ہے. بہت ساری ایسی جگہیں ہیں جہاں پہ لوگ اس کو ویلکمنگ کرتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے ہماری یہ منتھلی ٹرم ہے یا ہمارے بچے لیس دین 5 ایئرس ہیں. زیادہ تر کوآپریٹو ماحول ہے، اسپیشلی اف ایم ٹاکنگ اباؤٹ دا فیصل آباد، جہاں پہ کوئی ایسی آبادیاں ہیں جن کا ہم کہہ سکتے ہیں ہمارے پختون بھائی ہیں یا بلوچستان سے آئے ہوئے ہیں ان کی آبادی، تو ادھر ہمیں امکان ہوتا ہے کہ شاید کوئی اس پہ ریزسٹنس آئے. ایوری ریزسٹنس رپورٹ ہوتی ہے. پھر ہم ان کی مشاورت سے جو پولیو کے ہمارے ہیڈ ہیں یہاں پہ کلسٹرز کی فارم میں نفری ان کو پرووائڈ کر دیتے ہیں. پھر جب ان کی ٹیم وہاں سے موو کرتی ہے تو وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کس ایریے میں ان کو کتنی نفری چاہیے تو وہ اس کے مطابق وہاں ساتھ جاتے ہیں. یہ ہم نے ان کی کولیبریشن کے ساتھ بناتے ہیں. اراؤنڈ لاسٹ جو ہماری مہم چلی ہے دسمبر میں تقریباً 4000 آپ کی جو پولیس کے پرسنل ہیں وہ اس میں ڈیوٹی پہ معمور رہے ہیں. ابھی آپ سے پہلے ایک میٹنگ ہوئی ہے تو اس میں نے ان سے کہا کہ جہاں مزید ریکوائرڈ ہے، ہم چونکہ یہ ہے ایک 1 ویک کی ہے تو ہم میکسیمم ریسورس دینے کو تیار ہیں ڈپینڈنگ اپان دیئر ریکوائرمنٹ. تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کی یہ تجویز ویل ٹیکن ہے، جیسے یہ کہیں گے ہم حاضر ہیں. جی، اور آپ کا جو دوسرا سوال تھا وہ بھی بہت اچھا تھا، وہ بہت اہمیت رکھتا ہے. کیمپس کی آپ نے بات کی، کیمپس تو لگتے ہی ہیں لیکن اس سے بھی زیادہ ہم انگیج کرتے ہیں ایز اے پالیسی. جتنے ہمارے انفلوئنسرز ہیں، سوشل میڈیا آپ کو پتہ ہے اس کا دور ہے، اور گھر گھر یہ آپ موبائل اسمارٹ فونز کے تھرو پیغام بھی پہنچتا ہے. تو بہت سارے جو انفلوئنسرز ہیں جن کو لاکھوں لوگ فالو کرتے ہیں ٹک ٹاک پہ، انسٹاگرام پہ، فیس بک پہ، وہ سارے ہمارے ساتھ شامل ہیں ہماری پولیو مہم میں. اور ان کے تھرو جو فیمس ایکٹرز ہو گئے، کرکٹرز ہو گئے جو اس طرح، وہ سارے ان کے تھرو بھی یہ پولیو کا جو پیغام ہے ہم پہنچاتے ہیں. تو یہ بھی باقاعدہ ہماری مہم کا ایک سلسلہ ہے. جی، اور کوئی سوال؟ جیسے یہ کیجی وغیرہ میں وہاں پہ ورکر گر جاتے ہیں، گھر گھر جاتے ہیں، وہاں پہ حملے کے سارا کچھ ہوتا ہے. اسی طرح پنجاب تو آپ بعد میں کرتا نا فیصلہ آباد کی بات کرتا ہوں، یہاں بھی 1-2 حملے ہوئے، 2-3 حملے ہوئے ہیں، جھگڑا ہوا ہے. تو یہ اس پچھلے سال کی جی اسی دسمبر میں چند ماہ پہلے یہاں چند ماہ پہلے فیصلہ آباد میں ہوا ہے. تو اس کے بارے میں آپ کیا کرتے ہیں؟ پولیس ہونی چاہیے یہ کس جگہ ہے؟ اگر اسپیسیفکلی اگر آپ سر ایسے واقعات جن میں اویئرنیس کم ہے، ایسے واقعات پیش آتے ہیں.
अच्छा वो जो आपने जिसका मुझे जिक्र किया था, हाँ जी, वो अगर आप कमेंट करना इस चाहें। पे रेजिस्टेंस पे झगड़ा नहीं है अभी तक हमारे पास कोई वो भी है, लेकिन जब झगड़ा होता है ना, जब मीडिया पे आता है ना, तो लोग ये डर जाते हैं कि यार ये झगड़ा हो गया यार। अच्छा मैम, इस पे तब उनसे काम मिलेंगे, लेकिन अभी तक वो अप्लाई है आप कह रहे हैं कि उनको कोविड की पेमेंट नहीं अभी तक मिली, तो ये आप हेल्थ वर्कर्स की बात कर रहे हैं, पोलियो हेल्थ वर्कर्स जो कि उस वक्त कोविड में जिन्होंने, वैसे ये क्यों जी, अगर आप इसमें कमेंट करना चाहें। में काम किया था, कुछ हेल्थ से भी लोग थे और कुछ वॉलंटियर थे। इसमें हमें जितने भी पैसे रिसीव हुए, जो शहर के थे जिनके क्लेम वैलिड थे, हमने एक कमेटी बनाई कि वो उनको वेरीफाई करके उनके अटेंडेंस, उनके अपना फादर और बाकी चीज़ें हाथ कराते थे। जिन जिन के भी जो ऑफिस में पहुँचे, जो अभी तक पैसे हमें ऑफिस में सारे डिस्पैचमेंट हो गए। अब फर्दर सिर्फ वही लोग हैं जो शायद या तो उनकी अटेंडेंस नहीं या कोई इसमें, या अभी हमारे पास उसमें मजीद पैसे नहीं हैं जो रिमेनिंग है। मेजॉरिटी उसमें 85% के करीब लोग हैं, उनको पैसे मिल चुके। तो अगर जो रह गए हैं 15%, अगर आप किसी को जानते हैं जो आपके है, तो वो आप CEO साहब के पास भेज दें, तो आई एम श्योर ही विल बी एबल टू हेल्प। वो कह रहे हैं 85% को तो होगी ये पेमेंट। यहाँ पे इनके पास बहुत सारी शिकायत हैं कि पोलियो वर्कर्स को अगर तो पैसे मिले, जिनको मिलते हैं उनकी हिस्से वाली होती है, कुछ लोग पैसे मांगते हैं, मुझे भी उन्हें हिस्से पैसे वो एहतजाज भी कर रहे हैं, बहुत कुछ कर रहे हैं, इनको शिकायत भी हैं। इसके बारे में क्या कर रहे हैं? नहीं, ये तो CEO साहब ये देखें, अगर ये जेन्युइन शिकायत है तो ये बहुत सीरियस है और ऐसा होना नहीं चाहिए जी। तो ये है कि जितने भी पोलियो वर्कर्स हैं, चाहे वो गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं या वो मैडम, उनके जो बैंक अकाउंट है उसमें पैसे जाते हैं, कोई कैश हैंडलिंग नहीं है इसमें। नहीं CEO साहब, मुझे पता है, मुझे नहीं देखें, नहीं मैं बताती हूँ। CEO साहब जब कह रहे हैं ना, मुझे भी मालूम है कि जो हमारी प्राइवेट वर्कर्स जो कॉन्ट्रैक्ट पे आते हैं उनके अकाउंट्स में WHO की तरफ से ये पेमेंट जाती है। लेकिन CEO साहब, ये मुझे भी शिकायत पहुंची है कि जो हमारी टीम लीड्स हैं जो कि उनको हायर करते हैं प्राइवेट, वो फिर अंडर द टेबल उनसे पैसे मांगते हैं कि जी आप जब अकाउंट से निकलवाएंगे तो इतना आपने हमें देना है बीच में से। दिस इज़ द सिचुएशन। वो उसमें थोड़ा सा आप एक हमारी यूनियन काउंसिल है 235 लास्ट कैंपेन में उनकी जो वॉलंटियर्स हैं, जो पोलियो वर्कर्स हैं, उन्होंने इस चीज़ की शिकायत लगाई थी। जो हमारे ASVs हैं वो भी इसमें वो थे, और जो उनका UCM और एरिया इंचार्ज है शायद वो भी इस तरह से उनको पैंतीस दिलवाने के लिए पैसे दें, फिर हम आपको देंगे। उनकी इंक्वायरी भी कर रही थी, इसमें ये तो PS हमारे कन्वीनर थे, मेडिकल सर्विसेज डिप्टी हेडक्वार्टर, उसमें मैडम जो रिकमेंडेशन थी उसमें सब कुछ चेंज भी किया जो लोग। ये देखें, आपके जवाब भी अब आ गया ना। और उनकी पिता की इंक्वायरी, जो दोनों ASVs उसमें शामिल थे, उनकी DG साहब ने पिता की इंक्वायरी लगाई हुई है और वो 6 तारीख को उनको बुलाया और उसके जो एक्शन होगा वो बहुत सख्ती से देखें जी, इसमें कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हो सकता, बिल्कुल कोई कॉम्प्रोमाइज़ की गुंजाइश ही नहीं है। तो सर आप जो थोड़ा सा मीडिया से टच रहा करें, उनको ब्रीफ करते रहा, क्योंकि हमारे पास ऐसी कंप्लेंट्स आती रहती हैं जो प्राइवेट तौर पे आप हायर करते हैं पोलियो के लिए, उसकी कॉन्फिडेंशियलिटी रखा करें और आपको पहुंचनी चाहिए वो। आप बिल्कुल मीडिया से कॉन्टेक्ट नहीं रहते, आपने कभी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, कभी बैठ के कोई बात नहीं की, किसी किस्म की इतनी शिकायत आती है, इतना कुछ होता है, वहाँ पे एहतजाज होते हैं, लेकिन आपने कभी किसी आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो इस्तेमाल है जो नहीं किया है, नहीं लेकिन नहीं इत्माम किए नहीं, लेकिन कासिम साहब नहीं, देखें जेन्युइन बात जेन्युइन होती है, वो मैंने रिक्वेस्ट की थी तो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है। मेरे ख्याल में मीडिया जो है ना आपका 4th पिलर ऑफ द स्टेट है, आपको सपोर्ट करते हैं ये लोग, आपके नोटिस में वो चीज़ें लेके आते हैं जो शायद आपको वैसे ना पता लग सके, क्योंकि देखें ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमारा तो फिर वो ऑफिशियल लोगों से ही ज़्यादा रब्ता रहता है ना।
تو یہ گراؤنڈ پہ کمیونٹی کے ساتھ یہ ڈیل کرتے ہیں اور یہ ایشو کی نشاندہی کرتے ہیں. تو یہ آپ ان کو اپنے ساتھ رکھا کریں. اور پولیو ورکر بہت اچھا کام کر رہے ہیں ماشاءاللہ. بالکل جی فرنٹ لائن ورکرز ہیں ہمارے. لے کے شام تک گھروں میں پھرتے ہیں. بالکل آپ لیکن میرا ایک سوال ہے کہ ان کی انٹرٹینمنٹ کے لیے کیا کیا ہے؟ وہ کہیں سے چائے پی رہے ہوتے ہیں کھڑے ہوئے عورتیں جو ہیں. نہیں دیکھیں وہ انٹرٹینمنٹ وغیرہ تو کے لیے تو نہیں, یہ تو ایک ڈیوٹی نہیں. دیکھیں یہ تو ڈیوٹی کے لیے ہے نا, ڈیوٹی کے لیے جاتے ہیں اور بڑا ایک سیریس جہاد کے لیے جاتے ہیں. سی ایم صاحبہ ان کے ساتھ کھڑی ہیں اور بہت ان کو اپریشیٹ کرتی ہیں. میں نے سب سے ریکویسٹ کی ہے کہ ہمارے کسی بھی کیمپین کے بعد ایک ایوارڈ سیریمنی رکھیں, کھانا رکھیں, جس میں جس طرح لاہور میں میں نے خود اپنے ہاتھوں سے سرٹیفکیٹس بھی دیے ہیں, ایوارڈس بھی دیے ہیں, اسی طرح پنڈی میں دیے ہیں, ملتان میں دیے ہیں. تو آپ فیصل آباد میں بھی اس کیمپین کے بعد ضرور رکھیں. آلریڈی میڈم کہہ چکی ہیں, میں کہہ چکی ہوں آلریڈی ان کو. اسے میرا یہ سوال ہے کہ بہت عرصے سے مختلف مہم جو چلائی جاتی ہے پولیو کے خلاف, تو علماء کرام بھی اپنے ساتھ انتظامیہ بھی ہے, اور عوام کیا تعاون نہیں کر رہی؟ جو پنجاب میں یہ کیس نظر آ رہا ہے اس پر بتائیے. کون تعاون نہیں کر رہا؟ نہیں یہ تو کر رہے ہیں. آپ کا آخری جملہ کیا تھا؟ جی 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 کون سی ایسی کمی ہے جو عوام جس پہ عمل درآمد کرنے میں خاص نظر آ رہی ہے تاکہ پنجاب سے بھی کیس نظر آ رہا ہے؟ نہیں دیکھیں وہ جو پنجاب کا کیس میں تھوڑا آپ کو بتاؤں, یہ جو چکوال کا کیس آیا تھا, وہ جو کیس دیکھیں ہماری جو سیمپلز کلیکٹ ہوتے ہیں نا, جو وہ جاتے ہیں NIH کو, نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ کو, وہاں پہ سیمپل جاتے ہیں ہمارے. اگر اس میں ڈیٹیکٹ ہو کہ پولیو وائرس ہے تو پھر وہ رپورٹ آتی ہے. کوئی چیز ڈھکی چھپی نہیں ہوتی. وہ جو رپورٹ آئی, جب اس کا ڈیٹا دیکھا گیا تو وہ جو بچہ تھا وہ ایک فوجی گھرانے کا بچہ تھا, اور اس کی EPI کے ذریعے امیونائزیشن ہوئی تھی, یعنی کہ وہ کوتاہی ادھر نہیں ہوئی تھی. کئی ایسے بچے ہوتے ہیں جن کی اپنی امیونائزیشن اتنی اسٹرانگ نہیں ہوتی, لیکن وہ تھوڑے بہت اثرات پھر بھی آ جاتے ہیں. اب وہ جو بچہ تھا وہ بچ اسی لیے گیا کیونکہ اس کی امیونائزیشن ہوئی تھی, اس کی بہن کی بھی ہوئی تھی. تو اس لیے وہ اس طرح کا ون آڈ کیس جو تھا وہ آ گیا. اس میں یہ آپ نہ سمجھیں کہ جی کوئی کسی قسم سے ہماری کوئی سسٹم میں خرابی آ گئی یا ہماری جو ذمہ داری ہم نے پوری طرح نہیں نبھائی. وہ کیس ہر ایک کو پتہ ہے کہ وہ امیونائزیشن کا کیس تھا, تو اس لیے اتنی گھبرانے والی بات نہیں. دیکھیں اب اس پہ میں جو چیز وہ کورٹ میں جائے وہ تو پھر کورٹ ہی فیصلہ کرتا ہے نا. اب یہ تو ان کے جج صاحب کی ثواب دید ہے, وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں, ہم بھی پابند ہیں ان کے فیصلے کے. آخر میں اپنی میجورٹی کا ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. جی جی ضرور. یہ محترمہ ماشاءاللہ گریانہ پنجاب میں بہت اچھے کام کر رہی ہیں, بہت اچھی کمپلین کر رہی ہے, سب کچھ ٹھیک ہے, ہم بہت ان کی تعریف کرتے ہیں, خبریں دیتے ہیں, سب کچھ تعریف کرتے ہیں. لیکن پورے پنجاب میں ہر اضلاع میں صحافی کالونیاں بھی دی ہیں, صحافیوں کو وہاں پہ پلاٹ دیے گئے ہیں. لاہور میں 4-5 دفعہ کالونیاں بنی ہوئی ہیں. اس کے علاوہ ملتان راولپنڈی فیصل آباد میں نہیں بنی. فیصل آباد میں 30 سال ہو گئے مجھے جرنلزم میں آئے, 30 سال ہو گئے. 30 سال سے ہم اپنے رینٹ کے گھر میں رہ رہے ہیں, لیکن یہاں پہ بالکل کسی قسم کا کبھی سوچا بھی نہیں. چلیں جی میں یہ پہنچا دوں گی سی ایم صاحبہ کو. جس کی آپ محترمہ سے بات کر سکتی ہیں. جی جی میں بالکل یہ آپ کے جو آپ نے جو مجھے کہا ہے یہ میں ان کو پہنچا دوں. اچھا ٹھیک ہے, میں یہ پہنچا دوں گی انشاءاللہ. بہت شکریہ, بہت شکریہ.